अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं रूबरू इस्लामाबाद स्टूडियो से और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत पिराचा। पाकिस्तान में भारतीय एजेंसी रॉक के ऑफिसर कुलभूषण यादव ने जहां तक उनकी गिरफ्तारी का ताल्लुक है, उस गिरफ्तारी ने नए सवालात पैदा कर दिए और साथ साथ पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात के लिए भी नए चैलेंजेस का इजाफा कर दिया। शायद इसलिए अमरीकी सदर ओबामा ने न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट में खास तौर पर कहा कि पाकिस्तान और भारत को किसी गलत सिमत की तरफ नहीं बढ़ना चाहिए। पंजाब में ऑपरेशन भी जारी है और 27 मार्च के साने के बाद यकीनन ये ऑपरेशन दहशतगर्दों और इंतहा पसंदों के खिलाफ है। बहुत सेंसिटिव बट बहुत ही अहम मौजू पर हम आज बातचीत कर रहे हैं। मेहमानों का मैं तारुफ करा देता हूं। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर जाहिद खान साहब, अवामी नेशनल पार्टी के इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर जाहिद खान साहब, अवामी नेशनल पार्टी के मरकजी रहनुमा, तर्जमान भी हैं। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ ले आए। मेरे दूसरे मेहमान हैं नादरीन जनरल नईम खालिद लोधी साहब, साबिक सेक्रेटरी डिफेंस। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आप तशरीफ ले आए। और नादरीन लाहौर से हमें वीडियो पर ज्वाइन किया है पाकिस्तान के साबिक वजीर खारजा और वन ऑफ द मोस्ट सीजनड एंड रिस्पेक्टेड पॉलिटिशियन कसूरी साहब ने। कसूरी साहब, मैं प्रोग्राम का आगाज आपसे ही करता हूं। बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं जब से कुलभूषण यादव पाकिस्तान के हाथ आया है, पाकिस्तान की एजेंसी ने गिरफ्तार किया है। उसके मुहर्रकात क्या हैं, मैं उस पर तो नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं यकीनन जिन चैलेंजेस की बात कर रहा हूं, आपको क्या चैलेंजेस नजर आते हैं? आप जी हाँ, थैंक यू। देखिए, बात यूँ है कि ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ये हमें बहुत देर से हम कह रहे हैं प्राइवेटली, बल्कि जब मैं फॉरेन मिनिस्टर था तो जब अफगानिस्तान के सदर करज़ई आए थे तो उनको हमने इंडिया की फुटप्रिंट्स नहीं, इंडिया के सबूत दिए थे इंटरफेरेंस के। उसमें हमने उन्हें तस्वीरें दिखाई थी बरामदाह बुख्ती की, और वो काबुल में वहाँ से दिल्ली पहुँच रहे हैं। उनके साथ करज़ई साहब के मशहूर व मारूफ जो एंटी पाकिस्तान मशहूर थे, अमरुल्लाह साले जो हेड ऑफ इंटेलिजेंस थे, वो थे। हमारे साथ थे प्रेसिडेंट मुशर्रफ और मेरे अलावा जनरल अशफाक परवेज़ कियानी जो DGISI है। ISI ने इतने सबूत दिए इंडियन इंटेलिजेंस की इन्वॉल्वमेंट के वहाँ कि काफ़ी हालात कशीदा हो गए और बहुत मुबालगा आराई से बाद में इन्होंने कहा, अमरुल्लाह साले ने, कि प्रेसिडेंट मुशर्रफ इतने गुस्से में थे कि मुझे लग रहा था कि वो शायद मुझ पे हमला करेंगे, जो कि मज़ाक़ खेज़ बात थी। तो क्या मैं आपको ये रहा हूँ कि इंडियन इंटरफेरेंस के बारे में हम बहुत देर से बात कर रहे हैं, लेकिन अब जो ये बंदा पकड़ा गया है ये एक स्मोकिंग गन है। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि एक नेवल ऑफिसर, इंडिया की नेवी का अफसर है जो कि रॉ से कनेक्टेड है, वो पकड़ा गया है। लेकिन मुझे जो अफसोस है, इसको हैंडल ठीक नहीं किया गया। बजाय ये कि हिंदुस्तान की तरफ इशारे होते, प्रेसिडेंट रूहानी के दौरे के मौके पे मैंने देखा कि मीडिया के बड़े हिस्से की, या एक बड़ा ना सही तो एक काफ़ी मौसर हिस्से की जो यलगार थी वो ईरान पे हो गई। कसूरी साहब, गुजारिश ये है, क्या हैंडल करना मीडिया का काम था या सरकार का काम था? सरकार का। जब सरकार ने खला छोड़ दिया तो मीडिया ने जो चाहा किया। होना ये चाहिए था कि प्राइम मिनिस्टर साहब प्राइवेटली, मैं नहीं कह रहा कि वो को प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान करते, प्रेसिडेंट ऑफ ईरान को बताते और प्रेसिडेंट और इशारतन लीक करते या करवाते या इशारतन प्रेस कॉन्फ्रेंस को बात करते, जो कि डिप्लोमेटिक आदाब के मुताबिक होता, जिसमें यह क्लियर हो जाता कि पाकिस्तान ने यह मामला ईरान के साथ उठाया है। क्योंकि उन्होंने नहीं उठाया तो फिर दूसरों को उठाना पड़ गया। तो पहली बात तो ये है। तो आपने पूछा कि मीडिया, लेकिन मीडिया ने उसको मजीद आगे मैग्नीफाई किया। और मुझे पता है कि हमारी जो 3 दुनिया के ममालिक है इस्लामी दुनिया में, तुर्की, सऊदी अरब और ईरान, हमारे लिए निहायत अहमियत के हामिल हैं। तारीखी बुनियादों पर, तमद्दुनी बुनियादों पर,
मजहबी बुनियादों पर, बदकिस्मती से जो चीजें हमें इनके करीब लाती हैं वो तीनों चीजें इनको एक दूसरे के खिलाफ कर देती हैं। तो जिस हद तक तो हम को पुल का रोल अदा करें, हम इसमें पार्टी बाजी नहीं कर सकते। और कसूरी साहब, जिस तरह आप फरमा रहे हैं कि मिस हैंडल किया गया, तो इस मिस हैंडलिंग के कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, इससे असरात क्या होंगे फिर? देखिए, अगर तो उसको आप कवर करें फौरी तौर पे और प्राइम मिनिस्टर साहब या खुद को एक्शन ले, या कोई फॉरेन मिनिस्टर तो नहीं है, फॉरेन एडवाइजर साहब जो है हमारे सरताज अजीज साहब, हमें कुछ ना कुछ ये करना पड़ेगा। जैसे चौधरी निसार ने आज कोशिश की है कि उन्होंने कोशिश की है कि फोकस ईरान से हटाएं और हिंदुस्तान की तरफ लेके जाएं। तो मैं ये समझता हूं कि फॉरेन पॉलिसी का बुनियादी मकसद क्या है। फॉरेन पॉलिसी इज नॉट अ मीडियम फॉर एक्सप्रेशन ऑफ फॉर एंगर, रॉथ और इंडिग्नेशन। ये मुल्क के मफादात को प्रोटेक्ट करना होता है। हमारे मुल्क के मफाद में है कि हमारा नेबर है ईरान, और हमें ये भी क्लियर करना पड़ेगा सऊदी अरब और ईरान से जब हमारी बात होगी कि आप हमारे लिए दोनों दोस्त हैं, लेकिन हमसे तवक्को ना करें कि अगर दूसरे के खिलाफ कोई मामला होगा तो हम आपको सपोर्ट करेंगे। ये बात प्राइवेटली कही जा सकती है और बहुत क्लैरिटी के साथ कही जा सकती है। कसूरी साहब, ये तो कसूरी साहब, मियां साहब, ये तो फिर वजीर आजम मियां नवाज शरीफ और आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ बाकायदा विजिट कर चुके हैं सऊदी अरब और ईरान का। बट इस नुक्ते पे रहिए, मैं जरा मेहमानों की इधर राय लूं। वो कह रहे हैं कि सरकार ने मिस हैंडल किया, कि जो डायरेक्शन इंडिया की तरफ जाना चाहिए था, कुलभूषण जाधव वाला मामला, वो मिस हैंडलिंग की वजह से ईरान पे चला गया। सियासी जमातों की क्या जिम्मेदारी है? चलें, गवर्नमेंट अपनी जगह पे, मीडिया अपनी जगह पे, बट सियासी जमातें तो नुमाइंदा हैं लोगों की। शौकत भाई साहब, एक बात मैं ज़रा क्लियर कर दूं कि मीडिया कुछ भी कह दे, बात कुछ भी हो, लेकिन आम पब्लिक, जो हम आम पब्लिक से ताल्लुक़ रखते हैं, वो लोग ये ईरान को जिम्मेवार नहीं ठहराते। बेशक आपके मीडिया में कितनी बात आई है, हुकूमत ने कितने गफलत के, कितने कोताही की, कितने एक चीज़ को किया, लेकिन लोग इस पाकिस्तान में हर एक बंदा समझता है कि ये हिंदुस्तान ने किया सब कुछ और ये हिंदुस्तान उसकी जिम्मेवार है, ईरान उसकी जिम्मेवार नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि देखिए, एक बंदा डिप्लोमेट है और वो ईरान में तैनात है, तो उसमें उसका कोई कसूर तो नहीं है। लेकिन जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है कि हमारी हुकूमत की कोताहियाँ या गलतियों की वजह से मीडिया का ज़रूर हो गया, लेकिन मीडिया की हर बात पब्लिक उस तरीके से नहीं देखती जिस तरीके से आज एक चीज़ को आप देख रहे हैं। मैं एक बात बता रहा हूँ, मैं आपको पता है कि हमारी तो वो पार्टी है कि हम नेबर्स के साथ ताल्लुकात के पब्लिकली और आज नहीं है, न्यूक्लियर के खिलाफ है, चाहे हमारे हो चाहे किसी की भी होम खिलाफ है, कि भी इंसान दुश्मन है। लेकिन हम जैसे लोग भी इस चीज़ को देख रहे हैं कि ये हिंदुस्तान ने बहुत बड़ी ज्यादती की है और हमारी जो एजेंसीज है उसने बहुत अचीवमेंट किया है, क्योंकि आज तक एक दूसरे के ऊपर तो इल्ज़ाम लगते रहे, लेकिन नॉन स्टेट एक्टर्स थे जिसके जरिए वो भी हम पे इल्ज़ाम लगाते थे या हम उस पर लगाते थे। स्टेट एक्टर है ना, वही कह रहा हूँ कि ये स्टेट ऑफिसर है, ये स्टेट एक्टर है, तो इसमें उसके लिए कोई रास्ता और नहीं है कि वो इस चीज को एक्सेप्ट कर दे। इधर ही रहिए जनरल साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगा। ठीक है, रॉ का अफसर पकड़ा गया, रॉ का दहशतगर्द पकड़ा गया और उसका यहाँ पर प्रेजेंस इसलिए थी, जैसे वो खुद कह रहा था कि कराची में फसाद कराना है, बलूचिस्तान में फसाद कराना है। अब इस मामले को आगे लेके चलना है। कसूरी साहब अभी यही फरमा रहे थे, क्या वर्ल्ड हमारी बात मानेगी? क्या वर्ल्ड हमारा मौक़िफ़ तस्लीम करेगी? जो इस रीजन के खसूसी सिचुएशन बनी है कि हम चीन के साथ ज्यादा अलाइंड हैं, इंडिया मगरिब के साथ ज्यादा अलाइंड है, फर्क तो मगरिब की ओपिनियन ने डालना है दुनिया में। जी सही। आप अगर इजाजत दें तो शुरू में जैसे आपने कहा कि उनका यादेव के पकड़े जाने से बहुत सारे सवाल उठ खड़े हुए हैं, मेरा तो ख्याल है कि बहुत सारे सवालों के जवाब आ गए हैं। जब हम पूछते थे कि ये क्या हो रहा है हमारे मुल्क में, कौन कर रहा है, और मैं ये समझता हूँ कि इससे हमें फ़ायदा उठाकर एक अंदरूनी यकजहती का माहौल बनाना चाहिए कि हम में से वो लोग जिनको शक था कि बलूचिस्तान में कोई कार्रवाई हमारी अपनी सिक्योरिटी एजेंसीज कर रही हैं और उन्होंने ये सारा फैलाया हुआ है, तो उनको चाहिए कि अब मेन स्ट्रीम में आ जाएं। जो आप बात फरमा रहे हैं, कसूरी साहब बेहतर जानते हैं कि ठीक है, मुल्कों की आवाज़ जो है वो मुल्कों के साइज़ के मुताबिक, मुल्कों की इंपॉर्टेंस के मुताबिक सुनी जाती है, लेकिन आवाज़ उठाना या ना उठाना इसमें तो बहुत फ़र्क है ना। मेरे अपने ख्याल में, मैं कोई डिप्लोमेट नहीं हूँ, ज़्यादा फॉरेन पॉलिसी को नहीं समझता हूँ, कि पहले ही देर हो चुकी है।
امیجیٹلی ہمیں یہ چاہیے تھا کہ ایران میں ایک وفد بھیجتے اور بتاتے کہ یہ غلط فہمی پیدا کی جا رہی ہے، بنیادی طور پہ یہ ایران سے بیاض ادھر وہ آئے ہم نے بتا یہ دیا کہ جو بات چیت ہو رہی تھی ضرور ادھر ایک وفد جاتا، ان کو ثبوت بھی دیتا کہ واقعی یہ بندہ ادھر سے گیا ہے، اور دوسرا یہ کہتے جی ہم تو را کی انوالومنٹ کی بات کر رہے ہیں۔ دوسری بات، ہمیں فوری طور پہ چائنا بھیجنا چاہیے تھا کہ بھی کیونکہ اس بندے کے جو کاروائیاں تھیں وہ ضرور چین کے خلاف بھی جاتی سی ہوں گی، پیک کے خلاف افغانستان بھیجنا چاہیے تھا کہ میرے بھائیوں آپ عرصہ دراز سے ہم پہ شک و شبہات کر رہے ہو، دیکھ لو کہ یہ کیا ہو رہا ہے، ہمیں آپس میں کون نہیں جڑنے دے بٹ رہا۔ اقوام متحدہ کے 5 مستقل ارکان کے ایمبیسڈر کو تو بتایا گیا ہے، یورپین یونین کے سفیر کو بتایا گیا ہے یہاں بلا کے۔ میرا خیال ہے فرق پڑتا ہے جب امریکہ کے صدر سے یہ پیغام پہلی دفعہ آیا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان اپنی ڈائریکشن درست رکھیں۔ اس سے پہلے ہمیشہ صرف پاکستان کو کہا جاتا تھا، اور یہ یا زیادہ سے زیادہ یہ کہتے تھے آپ آپس میں بات کریں۔ پہلی دفعہ امریکن بیان آیا ہے کہ آپ دونوں ملکوں کا نام لے کر کے آپ اپنی ڈائریکشن درست رکھیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایفیکٹولی جب ہمارے ڈپلومیٹس یہ چیزیں پہنچائیں، میڈیا بھی اپنا رول ادا کرے، تو کوئی وجہ نہیں کہ خاموش رہے گی دنیا، اس پہ ضرور فرق پڑے گا۔ جنرل صاحب بریک کا وقت ہوا ہے، ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے جو نقطہ میں نے بیان کیا اور جنرل صاحب نے بھی امریکن پریزیڈنٹ کے حوالے سے بات کی، تھوڑا اسی پہ بات کریں گے۔ مغربی ممالک کی ظاہر ہے دنیا میں ایک ڈومیننس ہے، بٹ امریکی صدر جب وزیر اعظم نواز شریف پچھلے سال گئے تھے، جوائنٹ سٹیٹمنٹ آئی تو مسئلہ کشمیر اس جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں شامل تھا۔ اب بھی امریکی صدر نے پاکستان اور بھارت دونوں کو عرض کیا ہے کہ اپنے ملٹری ڈاکٹرنز کی ڈیولپمنٹ میں غلط ڈائریکشن کا آپ اختیار نہ کریں۔ ذرا قصوری صاحب کے پاس یہ سوال چھوڑتے ہیں کہ وہ ایگزیکٹلی صدر اوباما کیا کہنا چاہ رہے ہیں، بریک کے بعد جواب لیں گے، سٹے ود اس۔ ناظرین پروگرام روبرو میں آپ کو ویلکم بیک کہتے ہیں۔ ہم بات چیت کر رہے ہیں کلبھوشن یادو کی گرفتاری اور اس خطے میں پاکستان کے اپنے مسائل دوسروں کی وجہ سے یا اپنی وجہ سے، اور دنیا کیا دیکھ رہی ہے۔ قصوری صاحب میں نے ایک سوال چھوڑا تھا، امریکی صدر اوباما نے کہا کہ پاکستان اور بھارت اپنے ملٹری ڈاکٹرن کی ڈیولپمنٹ میں کہیں غلط سمت کا تعین نہ کر رہے ہیں۔ جنرل نعیم خالد لودھی صاحب کہتے ہیں کہ پہلی بار انہوں نے پاکستان کے ساتھ ساتھ بھارت کو بھی ایڈریس کیا ہے۔ یہ بتائیے، صدر اوباما ظاہر ہے ایک سپر پاور کے صدر ہیں، انٹیلیجنس اسیسمنٹس ان کے پاس آتی ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی ٹینشن اتنی تو نہیں بڑھ رہی جس وجہ سے امریکی صدر کو یہ بولنا پڑا؟ نہیں، اس کا خاص پس منظر ہے، اور جنرل صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ، اور یہ اچھی بات ہے کہ انہوں نے دونوں کو ایڈریس کیا، صرف پاکستان کو نہیں۔ اگر آپ ہندوستان کا میڈیا دیکھیں، جیسے کہ میں دیکھتا ہوں، اس میں انہوں نے امپریشن دیا ہے کہ پاکستان کے اوپر فوکس کیا گیا ہے، جو بالکل 100% جھوٹ ہے۔ پریزیڈنٹ اوباما کا مقصد کیا ہے؟ یہ جو ڈاکٹرنز کا انہوں نے ذکر کیا ہے، پہلے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ اشارہ ہے انڈیا کی کولڈ سٹار ڈاکٹرن، پاکستان انڈیا کی کولڈ سٹار ڈاکٹرن، اور پاکستان کا کوئی رسپانس جو آیا ہے اپنے بچاؤ کے لیے، ٹیکٹیکل ویپنز ڈیفنس آف پاکستان، وہ ہے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز۔ یہ وہ کہہ رہے ہیں، ہندوستان ساری دنیا میں شور مچاتا پھر رہا ہے کہ جو ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز ہیں وہ دہشت گردوں کے ہاتھ میں آ جائیں گے، اور بہت بڑا خطرہ ہے۔ یہ ٹوٹل نانسنس ہے کہ ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن کو غلیلیں تو نہیں ہے کہ پتھروں کو ریڈیشن کر کے فائر کیا جائے گا۔ اسمال رینج میزائلز ہیں، ڈیفرنٹ رینجز کے میزائلز ہیں، اور بھی کچھ چیزیں ہیں، لیکن انہوں نے یہ صحیح کہا کہ پہلے تو انڈیا نے یہ کولڈ سٹار ڈاکٹرن کیوں انہوں نے کہا؟ ان کو یہ تکلیف ہو رہی تھی کہ جب سے ساؤتھ ایشیا میں نیوکلیئر پیرٹی آئی ہے، پاکستان بقول ہندوستان کے اس پہ امبریلا کے نیچے بہت سی ایکٹیویٹی کرتا ہے جو جس کو وہ دہشت گردی کہتے ہیں، اور اس میں وہ کارگل کو بھی شامل کر لیتے ہیں انڈینز جو ہیں۔ اور انڈیا نے یہ بقول جو ان کے ہارڈ لائن لوگ ہیں، ایکسٹریمسٹ ہیں اور ہارڈ لائن جنرلز، انہوں نے کہا جی ہم سے چھوٹا ملک ہے، یہ فائدہ اٹھاتا ہے اس بات کا کہ نیوکلیئر پاور ہے، ہم اس کو 3 نہیں بلکہ 9-10 جگہ پہ بغیر نوٹس کے حملہ کریں گے، تاکہ یہ اپنے ہماری مووز دیکھ کے پریپریشن نہ کر سکے۔ اب اگر اتنی خطرناک ان کی ڈاکٹرن ہے اور انہوں نے فارورڈ انسٹالیشنز بھی بنا دی ہیں، تو کیا پاکستان نیند کی گولی کھا کے بیٹھا رہا ہے؟
पाकिस्तान को नतीजतन अपनी हिफाजत के लिए ऐसे वेपन्स तैयार करने पड़े हैं जो कि इन्वेडिंग फोर्स को तबाह करेगी। को खुदा न खास्ता किसी और, ये तो नहीं कि दिल्ली पे वो जाके अटैक कर देंगे। जी हाँ, अगर खुद दिल्ली पे खुद करेंगे तो यहाँ न्यूक्लियर हमारा हमारे- तो कसूरी साहब न्यूक्लियर डॉक्ट्रिन ही डिफेंसिव पर्पस के लिए है, जो हम मिनिमम डिटरेंस रखना चाह रहे हैं वो तो है ही अपने दिफा के लिए। जी हाँ, इसीलिए हमने टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन तैयार किए और ओबामा ने ये बिल्कुल निशानदेही ठीक की कि हिंदुस्तान ने क्योंकि ये किया था इसलिए पाकिस्तान कम पहलू है, और अगर वो छोड़ दे हठधर्मी और हमारे साथ बातचीत करे मसाइल के ऊपर जैसे हमारे दौर में हो रहे थे, और मिनिमम स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट जो है अपनाए इस खित्ते में, तो फिर कोई जरूरत ना हमें होगी ना उनको होगी। लेकिन ये नहीं हो सकता कि वो बालादस्ती अपनी रखें, इसको पॉलिसी को नजरसानी करनी पड़ेगी। जो ओबामा ने बात की इस सिलसिले में एक छोटी सी बात मैं कहना चाहूंगा अगर आप जी इजाजत जनरल दें। साहब, जी जनरल क्योंकि ये कॉन्फ्रेंस जो थी ये न्यूक्लियर मटेरियल की सिक्योरिटी और सेफ्टी के मतलब थी, तो जो पाकिस्तान का रिकॉर्ड है न्यूक्लियर सेफ्टी का, सिक्योरिटी का, उसकी सब ने तारीफ की। और कोई महीना पहले राजस्थान में इंडिया के कुछ लोग पकड़े गए जो कि न्यूक्लियर मटेरियल को स्मगल करने की कोशिश कर रहे थे, तो हो सकता है कि उसका रद्द अमल भी हो। लेकिन जनरल साहब अगर हम बात करें इस पूरे रीजन की, टैक्टिकल वेपन हमने बना लिए, डिटरेंस एक बना दी, कोल्ड स्टार डॉक्ट्रिन अब उसकी जो एक इम्प्लीमेंटेशन खुदा ना खास्ता कभी आती अपनी जगह पे चेक हो गई, पाकिस्तान ने अपना काम कर दिया। बट जब हम रीजन की बात करें एक बुनियादी सवाल उठाया जाता है, कसूरी साहब भी सुन रहे हैं, खान साहब भी सुन रहे हैं, कि अगर 4 में से 3 हमसाए हमारे साथ नाराज हैं या उनके साथ हमारे रिलेशन अनइवन है, तो ये भी तो बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए फॉर एनी रीजन। मैं ये नहीं कहता कि हमारा कसूर है, उनका भी अगर कसूर है, बट मैनेज करना एज अ रिस्पॉन्सिबल कंट्री, एज अ बिग कंट्री, को छोटा मुल्क हम नहीं है। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, और मेरा ख्याल है कि इसमें ये 70 साल से हम अगर ये दूर नहीं कर सके, कमी नहीं ला सके अपनी दुश्मनी में इंडिया के साथ, और फिर अफगानिस्तान के साथ उतार चढ़ाव के साथ ज्यादातर हमारे अनइवन जो मैं गुजारिश कर रहा हूं, ईरान के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात है फिर, तो हमें मेरा ख्याल है कि इसमें डिप्लोमेसी का भी हाथ है। डिप्लोमेसी को शायद और अच्छे तरीके से इन चीज़ों को हैंडल करना चाहिए था, मैं इस पर ज़्यादा तबसरा नहीं कर सकता। लेकिन इस खित्ते में बदअमनी पैदा करने वाले बैरूनी अनासर भी हैं, ज़रा दूर के अनासर की बात मैं कर रहा हूँ, कि मेरा ख्याल कोई ऐसे, देखिए अगर कोई एक कंपनी बहुत महंगे और अच्छे वेपन बना रही है और 2 ऐसे मुल्क हैं जो उसको खरीदते हैं और हर दफ़ा खरीदते हैं, तो क्या वो क्या चाहेगी, और वहाँ उनके सियासतदान क्या चाहेंगे कि क्या इस खित्ते में अमन आ जाए। तो ये पूरी दुनिया में जो बदअमनी है इसके बड़े बड़े अवामिल हैं और बड़े बड़े ममालिक इसके पीछे हैं। चले वो तो तो ये ना इंडिया समझा जाए और कि वो सब यहाँ पर पाकिस्तान, चाहते वो हैं तो क्या। इंडिया और पाकिस्तान खरीदते हैं। मैं तो बात कर रहा हूं कि ईरान के साथ भी लेटली जब से मैंने शऊर संभाला है को हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात नहीं रहे। अफगानिस्तान जब से वो प्रॉब्लम हुई उसके बाद तो मसलसल हम उसका बदगुमानी कह लें, टेंशन कह लें, एक तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग कह लें, उसका शिकार है। हाँ, इसमें मेरा ख्याल है कि ये असल बात ये है कि जब पहले हम थोड़ी देर पहले बात भी कर रहे थे कि हमारे तीनों मुल्कों में ऐसे अवामिल मौजूद हैं जो कि एक्सप्लॉयटेटिव हैं, जिनको इस्तेमाल करके हमें एक दूसरे के खिलाफ किया जा सकता है। और वो पाकिस्तान के अवामिल की मैं बात करता हूँ, किसी और मुल्क की हमें बात करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, मुआशी और माशरती इंसाफ का ना होना, तालीम का ना होना, इक्वल अपॉर्चुनिटीज ना होना, ये ऐसे बहुत सारे लोगों को आमादा कर देती है कि दुश्मन उनको इस्तेमाल कर सके। तो ये बुनियादी हमें डिप्लोमेटिक लेवल पर ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए, अंदरूनी लेवल पर ऐसे अवामिल जिसकी वजह से लोग रिक्रूट हो जाते हैं उसकी कोशिश करनी चाहिए, और फिर मिलिट्री लेवल पर जो कुछ हो रहा है उसको फाइट करना चाहिए। ये तीनों चीज़ें इकट्ठी होंगी, आगे चलेंगी तो बात बनेगी, वरना तो ये आप बेरियों से बेर झाड़ते रहेंगे और बेरी अपनी जगह खड़ी रहेगी, आगे बात नहीं बढ़ेगी। खान साहब, एक और एंगल से देखा जाए, हम देख रहे हैं इंक्रीजिंगली इंडियन स्ट्रेटेजी, मसलन वो वेपन खरीद रहा है पूरी दुनिया से पाकिस्तान पे दबाव के लिए, और क्या चैलेंज है उसको इस खित्ते में, फिर सियासी दबाव डाल देता है कि जी मुंबई में पाकिस्तानी थे, ये भी कह दिया कि समझौता एक्सप्रेस में पाकिस्तानी थे, अब पठानकोट आ गया, साथ साथ हमें डिप्लोमेटिक आइसोलेशन में भी रख लेता है, क्रिकेट खेलने तक हमारे साथ तैयार नहीं होता। तो जो एक अर्ज पाकिस्तान की है, जिसकी तरफ कसूरी साहब खुद इशारा कर रहे थे कि उनके दौर में खासी इंप्रूवमेंट हुई,
आसिफ अली जरदारी साहब ने बड़ी कोशिश की, मियां नवाज शरीफ भी कोशिश कर रहे हैं, बट इंडियन स्ट्रेटेजी भी तो अपनी जगह पे एक बहुत बड़ी रुकावट है। ये न्यूक्लियर वाली जो बात है ना, मेरे समझ से ये बाहर है, ना वो कोई यूज़ कर सकते ना हम कर सकते। लेकिन एक बात मैं और करना चाहता हूँ, देखिए चाइना का भी इंडिया के साथ तनाज़ात है, इससे ज़्यादा है, उनके भी वार हो चुकी है। अब वो एक दूसरे के साथ बैठकर इस मसले का हल तो ढूंढता है, निकालता है, और अभी तक अब शायद वो मसाइल अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन उसकी आप ट्रेड देखो, उनकी वो सब चीज़ें देखो, वो बेहतर चल रही है। बदकिस्मती इस वक्त क्या है, जिस तरीके से आपने इब्तिदा में कहा, देखे ईरान का हमारे पे इत्मीनान नहीं है, वो हम पे इल्ज़ाम लगाते रहे हैं और आज से नहीं कई अरसों से लगा रहे हैं। फिर अफगानिस्तान का, जिसको हमने कहा था कि जी हमने रूस से को निकाला, हालांकि वो रूस हमने नहीं निकाला, किसने भी निकाल दिया, लेकिन उसकी वजह से जो हालात हमारे उसके साथ है, आज भी जो उनके 30 और 35 लाख लोग इधर रहते हैं, लेकिन हमारे भी कोई इत्मीनान नहीं है। इसी तरह चाइना की, आपको मैं बिल्कुल ये एग्री इस बात पे नहीं हूँ कि चाइना की आपके ऊपर 100% वो है, इसलिए कि वो भी गए बगाए आपको कहते कि आपके टेरिटरी में लोग सिंजियांग वगैरह के लोग उनके वो, बट अब तो वो मामला ओवर हो चुका है ना। मैं सर अर्ज कर रहा हूँ, ये कुछ अरसे के लिए दब जाती है, फिर सर उठाती है, वो कोशिश करती है, इसलिए वो तो आपका जो ये सीपेक बन रहा है वो आपके लिए तो है, लेकिन वो सबसे बड़ी वो अपने लिए देख रहे हैं, क्योंकि उनकी यही उनको एडवांटेज है, बट ये तो शेयर्ड बैकवर्ड रह गए थे, तो उसी के लिए आए थे। मैं ये बात करना चाहता हूँ कि देखिए हमारे अंदरूनी जो मसाइल है उसकी तवज्जो हमें देनी चाहिए। ये इसमें कोई शक नहीं है कि हर मुल्क ये छोड़ दे, अब दुनिया के हर मुल्क की एजेंसी यही काम करती रहती है। जिस तरह हमारा भी बस चले, हम भी चले। हमारे यहाँ पे आपको याद होगा कि जिस वक्त सोवियत यूनियन की लड़ाई शुरू होगी तो इधर ही आया कि लोगों को ट्रेन कर रहे थे कि आप नहीं देख रहे थे। अब हमारी भी जो बाहर बात जाती है, अगर आपकी पेरिस में हमला होता है या लंदन में होता है, तो उसकी जब जड़े कोते तो यहाँ आ जाती है कि जी यहाँ से लोग ट्रेन होके आए थे। इसलिए हमारे और उनके बात में फर्क है। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल बनी है वो हिंदुस्तान के लिए बहुत एम्बेरसिंग पोजीशन में है, और ये होना भी चाहिए, उसके प्रेशराइज भी करना चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ हमें जो हमारे बाकी हमसाए, चलो वो तो हमारे दुश्मन है ना, दुश्मनी के साथ तो दुश्मन रहता है, लेकिन जिसको हम दोस्त समझते हैं उसके साथ एतमाद हमें बहाल करना चाहिए। हमें अफगानिस्तान को एतमाद, हमें सुन लें, हमें अफगानिस्तान को एतमाद देना चाहिए, अफगानिस्तान से हमें एतमाद लेना चाहिए, हमें ईरान को एतमाद देना चाहिए। देखिए इसमें कोई शक नहीं कि जो सऊदी अरब है वो हमारे दोस्त है, उसमें कोई शक नहीं है, और वो एक ऐसे खिते में है या एक ऐसे सरजमीन पे जहाँ पे अल्लाह का घर है, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़मीन है, उस पर तो हम दूसरे राय नहीं दे सकते। लेकिन वो ईरान भी आपका हमसाया है। नहीं तो पाकिस्तान में तो खान साहब एक कंसेंसस तो है पाकिस्तान में कि ईरान हमारा हमसाया है, हमारा दोस्त है। ठीक है, ऊंच नीच आती रहती है, बट मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है। नाजरीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात हो रही है अपने घर को साफ करने की। खान साहब बार बार ये बात कर रहे हैं। तो ज़रबे अज़्ब ऑपरेशन चला, वो इलाका जहां दहशत गर्दों के इंतहा पसंदों की कमीन गाहें थीं, सेफ हेवन से सेंचुरीज थीं, या उनका इंफ्रास्ट्रक्चर था, वो तो ख़त्म हो गया। अब पंजाब और कराची सिंध के हवाले से मुल्क में बहुत बहस जारी रहती है। पठानकोट की टीम भी वापस आ गई हमारी। थोड़ा सा इस एंगल से बात करेंगे कि पंजाब में अब ऑपरेशन की बातें हो रही हैं, क्या ये हम अपनी कमिटमेंट अपने हिसाब से कर रहे हैं या फिर कहीं ना कहीं से कोई और लिंक बनता है? एक ब्रेक के बाद बात करेंगे। नाजरीन, प्रोग्राम रूबरू में आपको वेलकम बैक कहते हैं। खुर्शीद महमूद कसूरी साहब, बात यहां हम कर रहे थे कि हमारे हमसाए सारे क्यों फिर हमसे नाराज हैं। मैंने तो चीन के साथ दोस्ती की बात की थी, सेनेटर जायद खान ने उसका भी सिंजियांग के साथ उनके जो पुराने कंसर्न आते रहे उनकी बात कर दी। बट इससे बढ़ के अब भी पाकिस्तान पे इल्जाम लगता है, हम ज़रबे अज़्ब कर चुके हैं, कराची में ऑपरेशन जारी है, शुनीद है कि पंजाब में भी जारी है। फिर भी कहा जाता है कि कश्मीर जिहादी तंजीमें भी अब सरपरस्ती में हैं और अफगान तालिबान के सेक्शंस भी पाकिस्तान के इन्फ्लुएंस में हैं। हमसायों की बात आ रही थी, मैंने कहा ये मैं ऐड कर दूं अपने क्वेश्चन में। जी हाँ, बात ये है कि जो हमसायों की बात बहुत अहम है,
اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے الحمدللہ چین سے تو بہت اچھے تعلقات ہیں، چھوٹی موٹی باتوں کا میں ذکر نہیں کر رہا، اتنے قریبی ہیں کہ جتنا آپ اندازہ لگائیں اس سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ اور میں نے اس کا ذکر کیا اپنی کتاب میں کہ چائنا کے پرائم منسٹر نے مجھ کو کہا کہ آپ پہلے غیر چینی ہوں گے جو کہ ہماری سب سے سینسٹیو سیٹلائٹ فیسلٹی ہے اس میں جائیں گے، اور جس قسم کی انہوں نے ہمارے ساتھ کوآپریشن کی JF-17 تھنڈر میں، فریگیٹس کے بنانے میں، الخالد ٹینک کی اپ گریڈیشن میں، اور ایسی ایسی جگہوں کو کی جو میں ذکر بھی نہیں کرنا چاہوں گا، وہ بہت قریبی ہے۔ لیکن یہ ٹھیک ہے کہ جس خطے میں آپ رہ رہے ہوں ان کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے ہونے چاہیے۔ بھارت کے ساتھ ہمارے بہت بہتر ہو گئے تھے، ایران کے ساتھ بہت بہتر ہو گئے تھے، اور افغانستان کے ساتھ باوجود مشکلات کے ایسے ضرور ہو گئے تھے کہ ہمارے نیشنل ڈے پہ کرزئی صاحب کو ہم نے یہاں بلایا، اور بہت سے وہ چیف گیسٹ تھے، اور بہت سے ایسے مواقع آئے جب مجھے پرائیویٹلی انہوں نے شکریہ ادا کیا۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب پہلے افغان الیکشنز ہو رہے تھے اور پاکستان کا مثبت رد عمل تھا، وہ افغان ریفیوجیز کی ہم نے انکریجمنٹ کی کہ افغان الیکشن میں پارٹیسپیٹ کریں۔ اب ایک جو فیکٹر ہماری حکومت جانے کے بعد سامنے نظر آیا، دیکھیں جس بھی شعبے میں ایبسنس آف گورننس ہوگا، وہ صرف معیشت کے سیکٹر میں نہیں، صرف سوشل سیکٹر میں یعنی سماجی سیکٹر میں نہیں، فورن پالیسی میں بھی وہ آپ کو اس کی عکاسی ہو رہی ہے۔ آپ کا فل ٹائم فورن منسٹر نہیں ہے، پرائم منسٹر صاحب کے لیے ممکن نہیں، کیونکہ وہ سارے حکومت کے ہیڈ ہیں کہ وہ وقت فورن آفس کو وہ دیں جو اس کو درکار ہے۔ مزید یہ کہ فورن آفس میں یکنشد 2 بندے بٹھائے ہیں، جس کا مطلب جو بھی ہے دونوں کی اتھارٹی انڈرمائن ہو رہی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ممکنات میں ہے، اگر آپ کا فوکس ہوگا تو آپ سب کے ساتھ تعلقات بہتر کر سکتے ہیں۔ اور ہندوستان پہ یہ ہم نے ثابت کیا تھا، اور اس وقت عوامی میں نے کتاب میں ذکر کیا ہے، عام طور پہ کہتے ہیں کہ فوج حالات نارمل نہیں ہونے دے گی، میں نے ثابت کیا ہے کہ ہم نے کشمیر کا جو مسئلہ حل کیا، جو بھی اس کا میں نے پورا خاکہ دیا ہے، آرمی ISI ٹوٹلی آن بورڈ تھی، اور یہ گورننس کا معاملہ ہے، ایوری باڈی واز آن دا سیم قصوری پیج۔ صاحب وہ تو پھر گورننس ہو، میاں صاحب وہ تو پھر اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف صدر بھی تھے نا، شاید یہ بھی ایک بڑا فیکٹر تھا کہ فوج ہی وہ پالیسی چلا رہی تھی۔ جنرل صاحب میں آپ کی طرف آؤں گا۔ نہیں ایسی بات کوئی نہیں ہے، یہ میں جو کانٹرڈکٹ کرنے دے آپ کی بات، کئی ایسی جگہ تھیں جب میں اس ٹیبل پہ بیٹھ کے اختلاف کرتا تھا، ہمارا ڈسکشن ہوا کرتا تھا، اور پریزیڈنٹ تحمل سے سنا کرتے تھے۔ اگر آپ میں ہمت ہو اور اپنا موقف آپ کو، کیونکہ اگر ISI کر رہی، فوج کر رہی ہے، تو میں بھی بحیثیت فورن منسٹر پاکستان کے مفاد کی بات کر رہا ہوں، اس کا ڈسکشن ہوتا تھا، ٹائم دیا جاتا تھا۔ پاکستان کے مفاد کی تو سب بات کرتے ہیں نا میاں صاحب آج بھی پاکستان کے مفاد کی بات ہوتی ہے۔ نو یو آر مسنگ مائی پوائنٹ۔ میں کہہ رہا ہوں گورننس، آپ نے میرا پوائنٹ مس کر دیا۔ اگر 12 گھنٹے کی بحث ہوگی ایک ایشو پہ تو اس میں سے کوئی نہ کوئی اچھی بات نکلے گی۔ تو یہ آپ مت بھولیں کہ اگر گورننس آپ کی ٹھیک نہیں ہے تو آپ کے وہ فورن ریلیشنز پہ بھی اثر انداز ہوگی۔ میں آپ کی بات مانتا ہوں، میں مانتا ہوں آپ کی بات۔ آپ جی میاں صاحب ویل ٹیکن یور پوائنٹ از ویل ٹیکن۔ جنرل صاحب پٹھان کوٹ میں ہماری ٹیم گئی، کلبھاشن یادو کی گرفتاری سے پہلے یہ سارا ایگری ہوا، پھر وہ اب انڈین کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جی ریسیپروسٹی کے اصول کے تحت پاکستان کا دورہ کرنے دیں، ہم جیش محمد کے دفاتر، وہ تو ایون ایکسیس بھی مانگ رہے ہیں مولانا مسعود اظہر کے لیے۔ تو کیا پاکستان کے پاس گنجائش ہے ایسی ریسیپروسٹی کی؟ دیکھیں جی، میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی ٹیم کا بننا، اس قسم کی ٹیم کا آنا جانا، میری ذاتی رائے میں غلط ہو سکتا ہوں، یہ فقط ڈپلومیسی کی ایک خوشگوار سائڈیں ہیں، اس سے کچھ نہیں ہونے کا۔ آپ مجھے پوری تاریخ میں بتا دیجئے کہ 2 دشمن ملک جن کا اس قدر مسٹرسٹ ہو ایک دوسرے کے اوپر، اور کہیں ایک واقعہ ہو جائے تو ایک ٹیم تشکیل دی جائے جو پتہ لگائے کہ یہ واقعہ کس نے کیا اور کیسے ہوا اور یہ خوش اسلوبی سے طے ہو جائے، ناممکن ہے۔ نہیں، جو گوجرانوالا میں FIR کٹی، تحقیقات تو کرنی ہے نا پاکستان میں۔ صرف ڈپلومیسی،
اس کا کچھ حاصل وصول نہیں ہے. یہ وہ ڈپلومیسی ہے جس کو پانی میں مدھانی ڈالنا کہتے ہیں, جس کا مکھن کبھی نہیں لیکن نکلنے کا. جنرل صاحب پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے, مجھے یاد ہے جیش محمد کو جنرل پرویز مشرف صاحب نے بین کیا تھا. قصوری صاحب ایم اے رائٹ؟ ان پہ حملہ بھی ہوا تھا. نہیں, بین آپ کی گورنمنٹ نے کیا تھا نا جیش محمد کو. اور موضوع جی اثر آپ کو کیا کس ہوگا, کے گورنمنٹ کے ٹائم لیکن پہ نکال دیا گیا تھا؟ میں یار یہ چھوڑ دو بات. میں اتنا یاد نہیں مجھے, ٹھیک ہے, لیکن کیا ایسے ہی ہے تھا نا اور جنرل انہوں صاحب. نے پریزیڈنٹ مشرف پہ حملہ قاتلانہ حملہ بھی کیا تھا. جی دیکھیں بات یہ ہے, جیسے میں پہلے لیکن سوال یہ ہے ٹو گیو اے فیئر چانس ٹو ایوری تھنگ, کہ پھر ان کے دفاتر کیوں کام کر رہے تھے جب ان پہ پابندی لگی ہوئی ہے؟ لوگ ہم سے پوچھتے ہیں, ہم جرنلسٹ ہیں, ہم کامنٹ کرتے ہیں, لوگ کراس کوسچن کرتے ہیں. دیکھیں آپ کو اپنے جو ججز ہیں, اپنی جو جسٹس سسٹم ہے اس کا بھی دھیان رکھنا پڑتا ہے. جب کوئی پارٹی اپنا نام چینج کر لے پھر آپ کو دوبارہ ثابت کرنا پڑتا ہے کہ یہ وہی پارٹی ہے, اس نے نام چینج کر لیا ہے, وہ تیسرا نام چینج کر لیتے ہیں. تو یا تو ہونا کہ کوئی نظام نہ یہ جو گورننس والی بالکل قصوری صحیح کہہ صاحب رہے ہیں. بات دیکھیں کر بات رہے ہیں, یہ وہی پرابلم ہے. نیت کا ہونا اور ایک اچھی سوچ ہونا کافی نہیں ہے جو وہ کہہ رہے ہیں. ایک آپ کو انفراسٹرکچر چاہیے جو آن گراؤنڈ ڈیلیور کرے. اور فورن پالیسی دیکھیں, کوئی بھی ملک جو ہے جس میں کم از کم یہ 3-4 شعبے جیسے انٹیریئر منسٹری ہے, فائنانس منسٹری ہے, ڈیفنس منسٹری ہے, فورن منسٹری ہے, یہ 4 منسٹریوں کے بغیر کوئی ملک نہیں چل سکتا. تو آج آپ دیکھ لیں کہ آپ کے ان 4 میں سے 2 تو ایڈ ہاک پر ہیں اور 2 جو ہے نا ان کے فیصلے بھی کہیں اور ہوتے ہیں. تو وہ بے شک جنرل مشرف کا دور جیسا بھی تھا, لیکن وہ درست کہہ رہے ہیں کہ بڑے مایا ناز قسم کے لوگ تھے ان 4 منسٹریز میں, اور وہ اپنا کام بہت اچھے طریقے سے کر رہے تھے. اور یہ جب تک آپ دوبارہ انسٹیٹیوٹ نہ کریں یہ بہت مشکل کام ہے. جی زاہد خان صاحب, آپ مسلسل کچھ کہنا چاہ رہے تھے. دیکھیں میں صرف وہ ایک بات کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے پرویز مشرف کے دور میں اچھی بھی ہوئی, لیکن سب سے برائی بھی ادھر ہوئی ہے. آپ کے جب افغان وار شروع ہوا تو آپ نے سارے بارڈر سیل کیے, ایک آپ نے وزیرستان کیوں کھول دیا؟ جو آج ہم پہ وہ الزام لگا رہے یا جو آج جس کا ہم خمیازہ بھگت رہے ہیں, یہ بھی تو ان کا پیدا کرتا ہے نا. دیکھیے سول گورنمنٹ کسی کا بھی ہو, وہ کم سے کم یہ کام نہیں کر سکتے ہیں. دیکھیے جب وہاں سے وہ لوگ آئے اور جنرل جو ہمارے اس وقت کا تھا اس نے جا کے ویلکم کیا اس کو ان سائڈ پہ. اب جب یہاں پہ سارا ہمارے طرف آئے اور اس نے وہاں پہ قبائل, آج اسی وزیرستان کو ہم مسمار کر رہے. اس وزیرستان میں 11,000 دکانیں صرف آپ کی وانا میں مسمار ہو چکے, کوئی چیز نظر ہی نہیں آ رہا ہے, گھریں بھی نہیں ہیں. تو آپ نے ان کو کہا تھا کہ یہ مہمان ہیں. کس کو کہا تھا؟ قبائلیوں کو. آپ نے ان کا حفاظت بھی کرنا, ان کا خیال بھی رکھنا. پھر وہی مہمان لگ کے 80 کی دہائی کی بات کر رہے ہیں, سر, یہ جنرل میں مشرف کی جنرل حکومت کی. مشرف 9/11 کی بات کر رہا ہوں. اوکے, میں وہ والا تو چھوڑ دو جو کچھ ہوا ہے. 9/11 کے بعد کی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے ان کو کہا کہ یہ آپ کے مہمان ہیں, آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے. وہی مہمان اٹھ کر 600 ملک کو وہاں سے مار دیا وزیرستان میں. ان ملکوں کی جس کے پیچھے قوم کڑی ہوتی تھی, جس کو اپنی قوم اور آپ کی حفاظت کر رہے تھے آپ کے بارڈرز کی, وہ آپ نے مروا دیا. وہاں ایک خلا پیدا ہوا جس کے آس خمازہ ہم بکت رہے. ہمیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہندوستان میں انٹرفیئرنس نہیں کر رہے, ہمیں اس میں کوئی نہیں ہے کہ افغانستان بھی اپنا کام کرے گا. لیکن کیا اس کا حال یہی ہے؟ اور اس لیے ہم پہ سارے ناراض ہیں. ہم پہ تو کوئی ایک ملک ہو کہ جس کی ہندوستان کو چھوڑ دے گی, اس کے ساتھ ہماری دشمنی 60-70 سال تھی, اور نہ یہ تنازعات تو اس کے چائنا کے ساتھ بھی ہے. نہ وہ اس کو کچھ کہہ رہے, نہ ہندوستان اس کو کچھ کہہ رہے, نہ ہندوستان چائنا کو کچھ کہہ رہے. ہماری یہی جو مسئلہ ہے ہمارا بنا ہوا ہے, اور وہ ہمارے اندر انٹرفیئرنس کر رہا ہے, گو کہ وہ کہتے آپ لوگ کر رہے. تو ہم اس چیز کو ہمیں مد نظر رکھتے ہوئے ہمارے گھر کے اندر ابھی آپ کے جو ہم چیختے رہے کہ پنجاب میں آپ کے جو ایسٹس ہے اس کے بیسس پنجاب میں ہیں, آپ کہتے تھے کہ نہیں ہے. ہم کہتے تھے کہ آپ سن لیں, کوئی نہیں ہوا, وہ ابھی نہیں. دیکھیں جب ہوگا آپ بھی دیکھیں گے, میں بھی دیکھوں گا. آج میرے صوبے میں ایک پولیٹیکل پارٹی جو بیٹی ہے حکومت میں, وہ کہتے کہ ہمارے مدرسے کا, آپ کے ایک مدرسے میں جا کے کھڑے ہو کے کہ آپ کے مدرسے کی حفاظت میں کروں گا. اگر اس مدرسے میں غلط کام ہو رہا ہے تو آپ حکمران کیسے اس کو کہہ سکتے ہیں؟ اگر آپ کے وزیر کسی کو بتا دے رہے تو کیا وہ چیز آپ کو نہیں دیکھنا چاہیے کہ کیوں ہو رہا ہے؟ یا تو کھل کے بات کریں, یا اس طرح سے پہلیاں نہیں, زاہد خان پہلیاں نہیں چلے. میں پھر بات کرنا چاہتا ہوں, مجھے تو کوئی وہ نہیں ہے. جب آپ کہتے ہیں کہ وزیر بھتہ دیتے ہیں یا آپ کے تو یہ آپ کا اس میں تو کوئی چھپی والی بات ہے نہیں. آپ کی سلیم صاحبی نے کئی بار اپنے ٹاک شو میں کہی ہے
کہ اس وقت جب دھرنا دیا گیا تھا 2 وزیر جا کے باقاعدہ پیسے دیتے رہے کہ آپ ہم پہ اٹیک نہ کریں. یہ تو جب آپ کے ملک کے اندر ایسے لوگ ہیں، جب آپ خود تقسیم ہیں، جب تو دوسروں کے لیے تو بڑی آسانی ہو جاتی نا. پھر یہی تو ہم کہہ رہے، جو لشکریں ہم نے بنائی ہیں وہ لشکروں پہ آج کس نے کوئی ہاتھ ڈالا؟ کتنے ہم نے نہیں تو یہ پکڑے؟ سارا آپریشن ضرب عضب کا آپریشن ہے، وہ تو پنجاب ضرب میں عضب شروع تو ہو صرف چکا ہے دیکھیں جی، آپریشن. ضرب عضب تو صرف آپ کے پاٹا میں ہو رہے، ٹرائبل ایریا میں ہو رہے ہیں. آپ نہیں، کے باقی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جسے intelligence آئی ہاں، پیوز وہ کہتے الگ ہے ہیں، نا. کراچی میں ہو رہے ہیں. کراچی میں تو آپ خوش ہوتے ہیں بالکل، کہ اس کراچی لیے میں ٹھیک. آپریشن ہو رہے تو میں ہیں. کہتا ہوں کراچی میں ہو رہے، باقی ملک میں بھی باقی ہونا ملک چاہیے. میں میں ہونے یہ نہیں چاہیے. کہتا ہوں بہت کہ شکریہ سینیٹر زاہد خان صاحب، بہت شکریہ جنرل نعیم خالد لودھی صاحب، بہت شکریہ میاں خورشید محمود قصوری صاحب، آپ نے وقت لیا. ناظرین، بحث تو چل رہی ہے ملک میں کہ کہاں آپریشن ہو رہا ہے اور کہاں ہونا چاہیے، لیکن کم از کم اتنا تو ہم ایکنالج کریں کہ جو بیرونی ایجنسیوں کی جو بات ہوتی تھی کہ وہ پاکستان میں مداخلت کرتی ہیں، اس کا تو ثبوت آ گیا سامنے، وہ پکڑا گیا. بٹ سٹل پاکستان کے اندر کم از کم یہ جو وائٹل نیشنل انٹریسٹ ہیں، جو بالکل بہت ہی ہارڈ کور قومی مفادات ہیں، ان پہ کنسنسس کا میں سمجھتا ہوں ہونا اس ساری پروسیس سے زیادہ ضروری ہے. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.